अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, अस्सलाम वालेकुम फैसलाबाद। मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नूर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम टॉप क्वेश्चन। आज हम बात करेंगे लॉकडाउन में प्राइवेट स्कूल्स की मुश्किलात, उनके मसाइल और उनके हल पर। इस सिलसिले में हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं मुमताज़ माहिर तालीम, प्रिंसिपल फोरम के डायरेक्टर और उम्मुल मदारिस के प्रिंसिपल जनाब हाफिज शोएब साहब और ग्रेस स्कूल सिस्टम के डायरेक्टर जनाब तारिक बशीर साहब। तो सबसे पहले हम प्राइवेट स्कूल्स को क्या क्या मुश्किलात हैं उसको डिस्कस करने के लिए हम सबसे पहले हम हाफिज शोएब साहब के पास जाएंगे और उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि वो प्राइवेट स्कूल्स को क्या क्या मुश्किलात लॉकडाउन में वो फेस कर रहे हैं उसके बारे में रोशनी डालें। जी सर। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं फैसलाबाद रंग टेलीविज़न का शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने आज हमें यहाँ मदऊ किया और हमें अपने मसाइल और मुश्किलात को सब तक पहुंचाने का मौका फ़राहम किया है, तो आपका शुक्रिया। तो मसला ये है कि ये कोरोना जो वबा है ये तो एक अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक आजमाइश है पूरी इंसानियत के लिए, और हम इस दुआ से आगाज़ करते हैं कि या अल्लाह करीम इस वबा से पूरी इंसानियत को महफूज फरमा और हम पे रहम फरमा। अब आ जाते हैं प्राइवेट तालीमी इदारों के हवाले से हम बात करेंगे। प्राइवेट तालीमी इदारों का सर्वाइवल और प्राइवेट तालीमी इदारों का मोटिव और मिशन जो है वो सिर्फ एक है कि क्वालिटी एजुकेशन, मेयारी तालीम। सबसे पहला जो हमें मुश्किलात पेश आ रही हैं वो तो जाहिर है कि हम बच्चों की उस अंदाज से, उस तरीके से तालीम और तरबियत का फरीज़ा सर अंजाम नहीं दे पा रहे जो उसका हक है या जिस तरह होना चाहिए। लेकिन मजबूरी है कि इंसानी जानों का तहफ़्फ़ुज़ तालीम से भी ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन इसके साथ साथ सिर्फ तालीमी इदारे नहीं, आपके इल्म में है कि सारे शोबे मुतासर हुए हैं, लेकिन प्राइवेट तालीमी इदारों का जो सारा सेटअप है कि मसलन प्राइवेट तालीमी इदारों का जो इकनॉमिकल सेटअप है या जो मुआशी सेटअप है वो भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुआ है। प्राइवेट तालीमी इदारे अपने वसाइल को भरपूर तरीके से इस्तेमाल करते हुए पूरी कोशिश कर रहे हैं कि बच्चों को तालीम ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं, बच्चों को अपना पूरा असातिज़ा इकराम घर घर बैठ के अपनी बेहतरीन एफर्ट कर रहे हैं और बच्चों की खिदमत कर रहे हैं और कौम की खिदमत कर रहे हैं। मुस्तकबिल के मामारों को वो वाकई उनका वक्त ज़ाया होने से बचा रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ मसाइल भी बहुत ज़्यादा पैदा हो रहे हैं क्योंकि इस वक्त परेशानी मुआशी बहरान है। उस बहरान में प्राइवेट तालीमी इदारों को फीसेस वसूल नहीं हो रही और अक्सर प्राइवेट तालीमी इदारे ऐसे हैं जो किराए की बिल्डिंग्स में काम करते हैं और जिनके यहाँ बहुत सारे असातिज़ा काम करते हैं, यूटिलिटी बिल्स हैं, ये बहुत सारी चीज़ें हैं। कुछ चीज़ों में कमी भी आई है, लेकिन असातिज़ा जो बेसिक एसेट है किसी भी तालीमी इदारे का, बल्कि तालीमी इदारे का नहीं, किसी भी कौम का, अगर मैं ये कहूँ कि बुनियादी असासा दो चीज़ें हैं, एक मुअल्लिम और एक तालिब इल्म, वो इस वक्त बहुत ज़्यादा बेचारे परेशान हैं क्योंकि वालिदैन की तरफ से वालिदैन खुद परेशान हाल हैं, वो फीसें जमा नहीं करवा रहे। तो प्राइवेट जो है तालीमी इदारे माली बहरान का शिकार हैं। उसकी वजह से असातिज़ा इकराम को बर वक्त तनख्वाहें नहीं दी जा पा रही और इसी वजह से बहुत सारी जो बिल्डिंग्स किराए पे हैं, जो मालिक बिल्डिंग्स के मालकान हैं, वो परेशान कर रहे हैं। तो ये मसाइल हैं जो हमें दरपेश हैं और मेरे ख़्याल में मैं एक पैगाम यहाँ देना चाहूँगा वालिदैन को कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये हम सबको ज़िम्मेदारी दी है कि जिस तरह आपके बच्चों के असातिज़ा घरों में बैठे ऑनलाइन काम कर रहे हैं, आपका भी फ़र्ज़ है कि अपने बच्चों के लिए, अपने तालीमी इदारों की बका के लिए आप जो कुछ भी कर सकते हैं आप वो कोशिश करें, जद्दोजहद करें और आप जितना भी उसमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं इस मौके पे आपने अपने असातिज़ा को नीचे नहीं गिरने देना। इस मौके पे आपने असातिज़ा का वक़ार मजरू नहीं होने देना। इस मौके पे हम सब का फ़र्ज़ है मुआशरे की हैसियत से भी, सोसाइटी की हैसियत से भी, कि अपने उस्ताद को अकेला और तन्हा ना छोड़ें ताकि वो किसी माली परेशानी का शिकार ना हो और वो यकसुई के साथ, इखलास के साथ, मोहब्बत के साथ, मेहनत और महारत के साथ अपना काम
पूरी तनदही से सर अंजाम दे सके। जी बहुत बहुत शुक्रिया हाफिज शोएब साहब, आपने बहुत जामे अंदाज में जो प्राइवेट स्कूल्स को मुश्किलात आजकल पेश आ रही हैं उनका आपने मुश्किलात के ऊपर एक जामे जो है वो रोशनी डाली। अभी ऐसा है कि जो पेरेंट्स हैं उनकी भी जिम्मेदारी है कुछ कि वो प्राइवेट स्कूल्स बहुत एक अपना रोल अदा करते हैं पाकिस्तान की तालीम में। पाकिस्तान क्या उनका एक बहुत बड़ा हिस्सा है प्राइवेट स्कूल्स का। तो इस मुश्किल वक्त में पेरेंट्स की भी जिम्मेदारी है कि जैसे प्राइवेट स्कूल्स आपके साथ तावन करते हैं इसी तरह उनमें से कुछ पेरेंट्स जो इस पोजीशन में हैं तो वो प्राइवेट स्कूल्स के साथ जरूर तावन करें। तो इसी बात को आगे चलाते हुए मैं ग्रेस स्कूल सिस्टम के डायरेक्टर तारिक बशीर साहब की तरफ चलता हूँ। ताहिर साहब, आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने लॉकडाउन में प्राइवेट तलीमी अदारों के जो मसाइल हैं और जो हकीकी मसाइल हैं उनको गवर्नमेंट तक पहुंचाने के लिए और बाला अहकाम तक पहुंचाने के लिए हमें यहाँ पर बुलाया। तो सबसे पहले जैसे बात की जा रही थी कि सबसे पहले हमें जो प्राइवेट तलीमी अदारों को जो मसला पेश आ रहा है, जो मुश्किलात हैं, वो बच्चों को पढ़ाने का है, जिसका जिक्र हाफिज शोएब साहब ने भी किया है। तो हम लोगों जो है इससे गाफिल नहीं है, हम लोग बच्चों को ऑनलाइन और व्हाट्सएप पर बच्चों को लेक्चर जो है भेज रहे हैं, बच्चों को पढ़ा रहे हैं, लेकिन मसाइल तो आ रहे हैं। और उसके साथ जो सबसे अहम मसला हम लोगों को आ रहा है वो फ़ीस कलेक्शन में है। मिड मार्च में जो है वो गवर्नमेंट ने प्राइवेट और गवर्नमेंट तलीमी अदारों को बंद कर दिया। तो अब देखें कि अभी ये 5 से 6 माह तक ये जो प्राइवेट तलीमी अदारे हैं बंद रहने हैं। तो अभी तक हमारी मार्च की 50% जो है फ़ीस कलेक्ट जो रहती है, अप्रैल में सिर्फ 20% फ़ीस आई है, मई की 1 या 2% फ़ीस आई है। तो टोटल ये 3 महीनों में जो हमें फ़ीस कलेक्ट हुई है वो 70 से 80% हुई है। और 300% जो फ़ीस है उसमें से 70-80% फ़ीस में जो है हमने बिल्डिंग का किराया भी देना है, असातिज़ा इकराम को तनख्वाह भी देनी है, और जो हमारे अहम स्कूल का पिलर है, जो नॉन टीचिंग स्टाफ है जिसमें आया है, गार्ड है, स्वीपर है, उनको भी तनख्वाहें देनी है कि जो हम साथ साथ उनको अदा भी कर रहे हैं। तो मेरी गवर्नमेंट से यही गुजारिश है कि जिस तरह उन्होंने मुख्तलिफ अदारों को, मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ को रिलीफ दिया है, इस तरह प्राइवेट तलीमी अदारों के लिए भी जो है एक स्पेशल एजुकेशन फ़ंड, कोरोना फ़ंड जो है वो मुख्तसर करें कि ताकि हम लोग जो है अपनी बिल्डिंग का किराया दे सकें, हम अपने असातिज़ा इकराम को जो है वो तनख्वाहें दे सकें, और जो हमारे नॉन टीचिंग स्टाफ हैं उनको भी हम जो है वो सैलरीज दे सकें। तो मेरी ये एक बहुत अहम प्रॉब्लम्स और मसाइल हैं जिनके हल के लिए यहाँ पे हम लोग बैठे हैं, और हम लोग कोशिश करेंगे कि हम वज़ीर तलीम मुराद राज साहब को भी हकीकी मायनों में जो है वो इमरान खान साहब को जो है वो हकीकत बताने की कोशिश करें। सिर्फ़ और सिर्फ ये कह देना कि प्राइवेट तलीमी अदारे जो है एक माफिया है, उन्होंने लूट मार शुरू की हुई है, वो जो हमारे 90% तलीमी अदारे ऐसे हैं कि जब हम 500 से लेके 1000 रुपये तक फ़ीस लेते हैं, और उन अदारों में जिस तरह हम लोग अखराजात को बर्दाश्त करते हैं, जिस तरह हम लोग अपने साजा को जो 20-25 के करीब हैं उनको लेकर चलते हैं, ये हमारे लिए होता है कि हम इतनी मुश्किल घड़ी में गुजारा कर रहे हैं। और सबसे अहम जो बात है कि हमें जो है वो बिल्डिंग के ओनर्स जो है उनको किराया भी पे करना है, जो बार बार हमें जो है किराए का कह रहे हैं। तो मेरी इमरान खान साहब से भी यही गुजारिश है कि प्राइवेट तलीमी अदारों के लिए एक स्पेशल जो है वो एजुकेशन फ़ंड जो है वो रिलीज़ करें, और जितनी भी जल्दी मुमकिन हो सके वो जो है हमारे लिए आसान बनाएं कि हम लोग जो है अपने अदारे के असातिज़ा को जो है वो तनख्वाहें दे सकें। वेलकम बैक नाजरीन, एक ब्रेक के बाद हम आपको दोबारा खुशामदीद कहते हैं और आप देख रहे हैं इस वक्त टॉप क्वेश्चन में। मैं हूं आपका मेज़बान। वेलकम बैक नाजरीन, एक ब्रेक के बाद हम आपको दोबारा खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं प्रोग्राम टॉप क्वेश्चन और मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नूर। ब्रेक में जाने से पहले हमने एक क्वेश्चन जो था वो अपने आज के जो मेहमान हैं उनके लिए छोड़ा था कि अक्सर हुकूमती अहदेदारों से और मुख्तलिफ तबका हाय जो लोग हैं, मुख्तलिफ जो तबका फ़िक्र के लोग हैं, उनके बारे में प्राइवेट स्कूल्स को एक माफिया का लफ्ज़ यूज़ किया जाता है। तो क्या आप समझते हैं कि ये लफ्ज़ प्राइवेट स्कूल्स के लिए सही यूज़ किया जा रहा है? इसके ऊपर भी रोशनी डालेंगे, और इसके साथ ही हम प्राइवेट स्कूल को लॉकडाउन में जो मुश्किलात हैं, प्राइवेट स्कूल्स को जो मसाइल हैं, उनके हल के बारे में हम चलते हैं। सबसे पहले हाफिज शोएब साहब की तरफ। जी सर। सबसे पहली बात तो ये जो आपने फरमाई है कि मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र और अरबाब इख्तियार की तरफ से
تعلیمی اداروں کے لیے اور بالخصوص پرائیویٹ تعلیمی اداروں کے لیے مافیا کا لفظ استعمال کیا جا رہا ہے، تو میں اس کا جواب اس طرح دوں گا کہ یہاں مختلف زندگی کے شعبوں میں مختلف لوگ اپنی سروسز دیتے ہیں، اور جو سروسز دیتے ہیں وہ اس کی قیمت بھی وصول کرتے ہیں، اپنے وقت کی، اپنے ہنر کی، اپنی صلاحیت کی اور اپنی محنت کی وہ ایک محنتانہ وصول کرتے ہیں۔ ان کی مرضی، جیسے آپ کسی ڈاکٹر صاحب کے پاس جاتے ہیں تو کوئی ڈاکٹر صاحب 100 روپے میں آپ کو میڈیسن سمیت آپ کو چیک کرتے ہیں، اور کوئی ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ 3000 روپیہ فیس لیتے ہیں اور 3 سے 4 منٹ میں آپ کو وہ فارغ کر دیتے ہیں۔ تو وہاں آپ اپنی چوائس سے جاتے ہیں، اپنی ضرورت سے جاتے ہیں، اور یہ تعلیم تو اصل میں ذمہ داری ہے حکومت کی۔ بنیادی تعلیم جو ہے یہ حکومتی ذمہ داری ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ہمارا پاکستان کا آئین کہہ رہا ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ بے شمار اچھے تعلیمی اداروں کا نیٹ ورک پھیلا دے پورے پاکستان کے ہر گلی میں، ہر قریے میں، ہر کوچے میں، ہر بستی میں، ہر شہر میں۔ آپ وہ جو ذمہ داری ہے وہ تو آپ ادا نہیں کر رہے، لیکن جو لوگ اس ذمہ داری کو آپ کو ریپلیس کر رہے ہیں، ان پرائیویٹ تعلیمی اداروں کو ہی سوچ لیں کہ اگر یہ سارے لوگ آپ کے ہاں امپلائی ہوتے، حکومت کے اساتذہ ہوتے، یہاں کے پرنسپلز حکومتی تعلیمی اداروں کے پرنسپلز ہوتے، تو آپ کا جو ایک بچے پہ جو کاسٹ آتی ہے وہ تقریباً 6-7 ہزار روپے آتی ہے، اور پرائیویٹ تعلیمی اداروں کی اکثریت جو ہے 90% وہ ہے جو 2000 سے 2500 روپے یا اس سے بھی کم فیس لینے والے ادارے ہیں۔ تو آپ اس طرح نہ سوچیں، اور والدین کو بھی میں یہاں یہ کہوں گا کہ آپ اپنی ساری صلاحیتیں اس طرف لگائیں کہ آپ حکومت سے مطالبہ کریں کہ حکومت آپ کے بچوں کے لیے اچھے تعلیمی ادارے بنائے۔ آپ ذرا جائزہ لیں کہ پچھلے 20 سالوں میں آپ کے محلوں میں، آپ کی گلیوں میں، آپ کے علاقوں میں آپ کے ایم پی ایز نے، آپ کے ایم این ایز نے، آپ کے نمائندوں نے، آپ کے وزرائے اعلیٰ نے، آپ کے وزیر تعلیم صاحب نے یا آپ کی حکومتوں نے کتنے تعلیمی ادارے نئے بنائے ہیں، کتنے پرائمری اسکول نئے بنائے ہیں، کتنے ہائی اسکول نئے بنائے ہیں۔ اور آپ تصور کریں کہ اگر یہ موجودہ پرائیویٹ تعلیمی ادارے نہ ہوں، ذرا ایک لمحے کے لیے آج کل آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ابھی تو آن لائن سروسز دے رہے ہیں آپ کو پرائیویٹ تعلیمی ادارے، اگر یہ بھی نہ ہوں تو آپ کے بچے کون سا اسکول آپ نے منتخب کیا ہوا ہے حکومت کی طرف سے جہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ فری تعلیم ہم دیتے ہیں، اور پھر آپ کے سامنے ان کے ریزلٹ بھی موجود ہیں۔ میں اپنے ریزلٹ نہیں کہہ رہا ہوں، میں وہ ریزلٹ کہہ رہا ہوں جو حکومتی ادارے بناتے ہیں، حکومتی اساتذہ کرام لیتے ہیں، چیکنگ بھی وہی کرتے ہیں، وہ سب کچھ آپ کے سامنے موجود ہے۔ کیا آپ اپنے بچوں کو ایسے تعلیمی اداروں میں بھیجنے کے لیے تیار ہیں؟ نہیں۔ وہ اساتذہ جو حکومتی تعلیمی اداروں میں پڑھاتے ہیں وہ بھی قابل تحسین ہیں، لیکن بجائے ہم سسٹم اچھا کرنے کے ان اساتذہ کو بھی سہولیات دیں، اور پرائیویٹ تعلیمی اداروں کو بھی، حکومت کو یہ چاہیے کہ یہ آپ کا بوجھ بٹا رہے ہیں تو آپ ان کو سہولیات دیں، ان کو سپورٹ کریں، ان کو انکریج کریں، ان کے لیے محبت احترام کے جذبات رکھیں، نہ کہ آپ ان کے لیے اس طرح کے الفاظ استعمال کریں جس سے نہ صرف ان کے نقصان ہوتا ہے، ان کی عزت داؤ پہ آتی ہے، ان کے دل چھلنی ہوتے ہیں۔ تو میں اساتذہ والدین سے کہوں گا، حکومتیں تو آتی اور جاتی رہتی ہیں، حکومتوں کو آپ چھوڑیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے بہترین انسان بنے تو آپ آج سے یہ عزم کر لیں کہ ہم اپنے اساتذہ کا، اپنے بچوں کے تعلیمی اداروں کا بھرپور احترام کریں گے، اسی طرح جس طرح ہم اپنے مرشد کا کرتے ہیں، اپنے رہبر و رہنما کا کرتے ہیں، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو آپ اعتماد دیں گے، جن پہ آپ یقین رکھیں گے، جن کو آپ عزت دیں گے، جن کے آپ وقار کو بحال کریں گے، تو انہوں نے کل آپ کے بچوں کی اچھی تعلیم، اچھی تربیت اچھے اس کے ساتھ کریں گے۔ اچھا سوچیں گے تو انشاءاللہ اچھا ہی ملے گا، اچھا بوئیں گے اچھا ہی کاٹے گا۔ تو اس لیے کبھی اپنے بچوں کے سامنے
اپنے بچوں کے تعلیمی ادارے کے وقار کو مجروح نہ ہونے دیں. اپنے بچوں کے سامنے اپنے بچوں کے اساتذہ کے بارے میں کوئی نازیبا بات یا کلمات نہ کہیں. اس سے بچے کا یقین ختم ہو جاتا ہے. جب بچے کا یقین نہیں رہتا کسی چیز پہ تو وہ پھر استاد کے سامنے بھی بیٹھا ہوگا تو آپ کے الفاظ اس کے ذہن اس کے دل اور دماغ میں گونج رہے ہوتے ہیں, اس کی وجہ سے وہ نہیں ہوتا. اب آ جاتے ہیں حکومت کی طرف سے. پہلی درخواست تو یہ ہے کہ خدا را آپ پرائیویٹ تعلیمی اداروں کو اپنا ساتھی سمجھیں. آپ سمجھیں کہ وہ آپ کی طرح قوم کے بلڈر ہیں, وہ آپ کی طرح اس نیشن کے خدمت گزار ہیں. ٹھیک ہے آپ چیک اینڈ بیلنس رکھیں لیکن اس کی کوئی کیٹیگری بنائیں. آپ ایک طرف 50,000 فیس لینے والا سکول ہے اور ایک 500 روپے فیس لینے والا سکول ہے. آپ پالیسی بناتے وقت سب کو ایک ہی طرح کر دیتے ہیں اور آپ پھر جب الفاظ استعمال کرنے لگتے ہیں آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی تعلیم کے شعبے کے حوالے سے بات کرنے لگے ہیں یا آپ کسی گھنٹہ گھر چوک میں کھڑے ہو کے جلسہ کر رہے ہیں جہاں عوام کو خوش کرنا ہے آپ نے. تو براہ کرم سنجیدگی سے نوٹس لیں ان چیزوں کا اور جیسے کیسے بھی ممکن ہو آپ نے فنکاروں تک کو سپورٹ کیا. اس موقع پہ آپ نے ہر شعبہ زندگی کو سپورٹ کیا. کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے اساتذہ اس قوم کے اساتذہ جہاں 55% بچے جن کے پاس پڑھ رہے ہیں آپ کے پاس 45% بچے پڑھ رہے ہیں, آپ کا ریکارڈ یہ کہہ رہا ہے, تو جن کے پاس آپ کے 55% اس قوم کے بچوں کا بوجھ جنہوں نے اٹھایا ہوا ہے کیا ان کو آپ بھکاری بنانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ ان کو اس وقت بے سر و سامانی کی حالت میں چھوڑنا چاہتے ہیں؟ کیا ان تعلیمی اداروں کو آپ بند کرنا چاہتے ہیں؟ تو میری آپ سے درخواست ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے آپ نے اب تک کوئی ریلیف اپنی جیب سے دیا ہو تو بتائیں. آپ نے یہ تو کہہ دیا کہ پرائیویٹ تعلیمی ادارے 20% فیسیں کم لیں گے, باقی چیزیں تو کہہ دیں. آپ کو یہ چاہیے نہیں تھا کہ آپ اگزامپل لیتے ہیں یورپ کی, تو یورپ میں جا کے پتہ کریں کہ انہوں نے پرائیویٹ تعلیمی اداروں کو سپورٹ کیا ہے. انہوں نے پرائیویٹ تعلیمی اداروں کو اگر 20% کم لینے کا کہا ہے تو انہوں نے پرائیویٹ تعلیمی اداروں کو ہر لحاظ سے مالی طور پہ حکومت نے سپورٹ کیا ہے. تو آپ سے درخواست یہ ہے کہ ان اداروں کو تباہ نہ کریں, ان اداروں کو چلنے دیں, ان کی حوصلہ افزائی کریں اور ان کے اساتذہ کا خیال کریں. میں بس اسی بات پہ اکتفا کروں گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں اپنی حکومت سے. سلطنت یا ریاست ماں ہوتی ہے, وہ کسی اپنے بچے کو برا بھلا نہیں کہتی, وہ ہر بچے کی اصلاح بھی کرتی ہے, ہر بچے پہ نظر بھی رکھتی ہے اور ہر بچے کو ساتھ لے کے چلتی ہے. تو آپ ریاست کا کردار ادا کریں اور آپ ایک ماں کا کردار ادا کریں. سارے شعبے ہمارے ہیں اور یہ ملک ہمارا ہے. انشاءاللہ تعالی میرا وطن ترقی کرے گا اور کرتا رہے گا. پاکستان زندہ باد. جی بالکل حافظ صاحب آپ نے بہت درست فرمایا. ایک وقت تھا جب بادشاہوں کے بچے اپنے استاد کے جوتے اٹھانے کے لیے بھاگتے تھے اور سبقت لے جانے کی کوشش کرتے تھے کہ میں نے اپنے استاد کے جوتے اٹھانے ہیں. تو اس وقت مسلمان جو تھے وہ پوری دنیا پر حکمران بھی تھے. اگر ہم پرائیویٹ سکولز کو یا اساتذہ کو اس طرح کے الفاظ کے ساتھ ان کو مخاطب کریں گے تو بچوں کے دل میں ڈیفینیٹلی ان کے لیے عزت کم ہوگی. تو اس لیے اس طرح کے الفاظ سے بھی اجتناب کرنا چاہیے, گریز کرنا چاہیے. اور ساتھ میں حلقہ احباب جو ہمارے دوست ہیں اور ہمارے جو اقتدار بالا میں لوگ بیٹھے ہیں ان کو اس شعبے میں پرائیویٹ سکولز کے اوپر ضرور اور فوراً اس کا حل ڈھونڈنا چاہیے تاکہ وہ اپنے جو بلڈنگ کے رینٹ ہیں تاکہ وہ اپنے بلڈنگ کے رینٹ جو ہیں اپنے اسکول کے اخراجات ہیں ان کو پورا کرنے کی پورا کر سکیں. یہ نہ ہو کہ لاک ڈاؤن جیسے ہی ختم ہو تو ہم بہت سے تعلیمی اداروں سے ہاتھ دھو بیٹھیں. آپ کا میزبان طاہر نور پروگرام ٹاک کوسچن کے ساتھ. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. ٹل دین